मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हम लोग आपकी खिदमत में माह मुबारक रमज़ान के हवाले से दुरूस का एक सिलसिला लेके हाजिर हैं। साल गुज़िश्ता की तरह इमसाल भी कोशिश ये है कि बुज़ुर्ग उलमा के ज़रिए ये दुरूस का सिलसिला जारी और सारी रखा जाए और हमेशा की तरह जो मुंतखब अफराद हैं इंशाअल्लाह उनकी भी जिस हद तक मुमकिन हो पजीराई की जा सके। माह मुबारक रमज़ान एक ऐसा महीना है कि जिसमें हम खुदावंद आलम के मेहमान हैं और ये महीना हर हवाले से हमारे लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है कि इस महीने में हम अपने आप को संवारने की कोशिश करें और इस बात की कोशिश करें कि खुदावंद आलम ने जो हमें मौका फराहम किया है इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए जितना भी हो सके खुद अपने आप को सुधारें और अपने समाज और जो अपने हमसे मुताल्लिक़ अफराद हैं कोशिश करें कि उन तक जितना भी नेक बातें और अच्छे पैगामात पहुँचाए जा सकते हैं उन्हें पहुँचाया जाए। ये जो दुरूस का सिलसिला है उसमें भी कोशिश यही है कि जो इस्लामी तर्ज ज़िंदगी है, जिस तरह से हमें एक मुसलमान की हैसियत से, एक अच्छे इंसान की हैसियत से समाज में रहना चाहिए, वो तमाम चीज़ें जो भी इस वक्त में मुमकिन है वो आप तक पहुँचाई जाएँ। इस सिलसिले का आज से आगाज़ हो रहा है और इस्लामी तर्ज ज़िंदगी के हवाले से, जो कि पहले भी मौजू रहा है और इस बार भी मौजू है, इस्लामी तर्ज ज़िंदगी यानी इस्लाम ने जो हमें जीने का तरीक़ा सिखाया है, इस्लाम ने जिस तरह से हमें समाज में रहने का तरीक़ा बताया है उस तरीक़े को आम किया जाए और कोशिश की जाए कि हम सीखें कि मासूमीन ने हमें किस तरह से एक अच्छा इंसान बनाने की तालीम दी है। लिहाजा सबसे पहले मरहले में जब कोशिश होती है इंसान की कि वो समाज को सुधारने की कोशिश करे, लोगों को सुधारने की कोशिश करे, तो उन सब में सबसे पहले ये है कि खुद इंसान अपने ऊपर तवज्जो करे। यानी सबसे पहला मरहला खुद साजी का है, यानी अपने आप को सही करना, अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाना, अपने आप को एक अच्छा मुसलमान बनाना और फिर उसके बाद कोशिश की जाए दूसरे लोगों को भी ये तालीम दी जाए। खुद साजी यानी अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाना, अपने आप को एक अच्छा मुसलमान बनाना, ये बड़ा सख्त मरहला है क्योंकि दूसरों के उयूब पे निगाह डालना, दूसरों के उयूब को बयान करना, किसी पे तनकीद कर देना बहुत आसान है, लेकिन अपने आप को तमाम बुराइयों से पाक रखना और ख़ुद अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाना ये बहुत ही सख्त है। लेकिन कुरानी नुक्ते नज़र से यानी कुरान की रोशनी में खुद साजी इंसान का बुनियादी फरीज़ा है। यानी हमारा बुनियादी फरीज़ा ये है कि हम अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाएं, क्योंकि जब इंसान अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी वजह से समाज को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है और उसे कम फ़ायदा पहुंचता है। मसलन हम अगर सच बोल रहे हैं, हम अगर झूठ नहीं बोल रहे हैं, हम अगर बुरे काम नहीं कर रहे हैं, हम अगर खुदा की इबादत कर रहे हैं, हम अगर लोगों से अच्छा सलूक कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि लोगों को ज़्यादा फ़ायदा पहुँच रहा है और हमें कम फ़ायदा पहुँच रहा है। तो ऐसा नहीं है। खुद साजी का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुँचता है खुद उस इंसान को पहुंचता है जो अपने आप को एक अच्छा इंसान बनाता है। यानी खुद साजी का सबसे पहले हमें खुद फायदा मिलता है, फिर उसके बाद हमारी वजह से हमारे घर वालों को, हमारे समाज को, जिस जगह हम रह रहे हैं, जिस महल्ले में, जिस इलाके में, जिस मुल्क में, वहाँ दूसरे लोगों को हमसे फ़ायदा पहुंचता है। लिहाजा ये बात हमारे ज़हन नशीन रहना चाहिए कि अगर हम एक अच्छे इंसान बनते हैं तो उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा खुद सबसे पहले हमारी ज़ात को है, फिर उसके बाद हमारी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुंचता है। और ये जो हमको फ़ायदा पहुंचता है सबसे पहले मरहले में, उसकी वजह यह है कि इंसान अगर अपने ख्वाहिशों का ग़ुलाम होता है तो नफ्स अमारा की वजह से, यानी ये हमारा नफ्स है जो हमको गलत रास्ते पे डालता है, ये हमारा नफ्स अमारा है जो हमें बुराइयों की तरफ ढकेलता है, हमारी जो बेजा ख्वाहिशें हैं वो हमें मजबूर करती हैं, झूठ बोलते हैं, कभी अपनी ख्वाहिशों की वजह से हम किसी का हक मारते हैं, कभी अपनी बेजा ख्वाहिशों की वजह से
ہم کسی کو پریشان کرتے ہیں، لیکن اگر پہلے مرحلے میں ہم خود سازی کے مرحلے میں خود نفس امارہ پہ اپنے غالب آ جائیں، اسے شکست دے دیں، اسے ہم زیر کر لیں، یعنی وہ نفس امارہ ہم پر غالب نہ آنے پائے، تو پھر ہمیں نہ اپنے گھر والوں سے لڑنے کی ضرورت ہے، نہ محلے والوں سے لڑنے کی ضرورت ہے، نہ سماج میں کسی اور سے لڑنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ جتنی بھی لڑائیاں ہیں یہ اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ ہمارا نفس امارہ ہم پہ غالب آ جاتا ہے۔ اگر یہ ہم پر غالب نہ ہوتا تو ہمیں کسی اور سے لڑنے کی ضرورت نہ ہوتی۔ یعنی مختصر یہ کہا جائے کہ اگر اپنے نفس پہ کنٹرول کر لیا جائے تو انسان سماج میں ایک اچھا انسان بن سکتا ہے۔ لہذا خودسازی یعنی اپنے نفس امارہ پہ کنٹرول کرنا، خودسازی یعنی اپنے نفس کو کنٹرول کرنا اور اس اعتبار سے عمل کرنا جس اعتبار سے ہمارے دین اور شریعت نے ہمیں بتایا ہے۔ اگر ہم دین اور شریعت کے دائرے میں رہ کے عمل کرتے ہیں اور اپنے نفس امارہ پہ کنٹرول رکھتے ہیں تو اسی کو جہاد اکبر کہا گیا ہے اور اسی کو جہاد بن نفس کہا گیا ہے۔ جہاد بن نفس ہی جہاد اکبر ہے، یعنی پہلے مرحلے میں اگر ہم اپنے نفس پہ کنٹرول کر لیں اور نفس امارہ کو زیر کر لیں تو شریعت کے پابند ہوں، جو شریعت نے ہمیں حکم دیا اس کے اعتبار سے اگر ہم عمل کریں تو ہمیں پھر کسی اور سے لڑنے کی ضرورت نہیں رہتی ہے، اور ہم جو اپنے نفس کو زیر کرتے ہیں اس پہ جو قابو پا لیتے ہیں تو اسی کو روایات کی روشنی میں جہاد بن نفس ہے یہ، اور اسی جہاد بن نفس کو جہاد اکبر کہا گیا ہے۔ اکثر بہت سے مسائل ہوتے ہیں جس میں جتنے بھی ہمارے اختلافات ہیں اکثر وہ ہماری خواہشوں کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ یہ جو ماہ مبارک رمضان یہ اس حوالے سے بہت ہی اچھا موقع ہے۔ یہ جو خودسازی ہے، خودسازی یوں تو انسان جب بھی جاگ جائے، یہ جو کہا جاتا ہے کہ جب جاگے تبھی سویرا، یعنی جب بھی انسان جاگ جائے، جب اسے سمجھ میں آ جائے کہ ہمیں جو ہے اب صحیح راستے پہ چلنا چاہیے، ہمیں اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا چاہیے، ہمارا عمل دین اور شریعت کے دائرے میں ہونا چاہیے، جب ہم جاگ جائیں تو تبھی ہمارے لیے سویرا ہے۔ لیکن خودسازی کی جو سب سے بہترین عمر بتائی گئی ہے وہ نوجوانی اور جوانی کی عمر ہے، یعنی عمر کے لحاظ سے اگر انسان اس کا آغاز اسی نوجوانی سے کر دے یا جوانی سے کر دے تو سب سے بہترین موقع ہے، اور وقت کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ماہ مبارک رمضان اس حوالے سے بہت ہی بہترین موقع ہے، کیونکہ ماہ مبارک رمضان میں انسان دن بھر بھوکا اور پیاسا رہتا ہے، اور بھوک اور پیاس کے عالم میں گویا وہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرتا ہے۔ لہذا خداوند عالم نے ہمیں ایک بہترین موقع دیا ہے ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے کہ اس میں ہم برائیوں سے دور ہوں اور اچھائیوں کے قریب جائیں۔ لہذا یہ ایک اچھا موقع ہے کہ اس میں ہم اپنے آپ کو سدھارنے اور سنوارنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ ہم سب کی یہی کوشش ہونا چاہیے، اور ان دروس کے حوالے سے بھی پہلے مرحلے میں بہرحال جو بھی ان چیزوں کو بیان کر رہا ہے خداوند عالم اسے توفیق دے کہ وہ اپنے نفس پہ قابو پائے، اور پھر اس کے بعد آپ سب لوگوں کے لیے یہ دعا ہے کہ خداوند عالم اس ماہ مبارک رمضان کو انشاءاللہ آپ کے لیے بہترین مہینہ قرار دے، اور اس مہینے کے اختتام پہ بہت سے حوالوں سے ہم نے اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا سیکھ لیا ہو، اپنے نفس پہ قابو پانا سیکھ لیا ہو، اور جس نے بھی جو بھی اس راستے پہ چلتا ہے، آگے بڑھتا ہے، خداوند عالم یقیناً اس کی مدد کرتا ہے، اور انشاءاللہ خداوند عالم ہماری بھی اس حوالے سے مدد کرے گا۔ لہٰذا ان نیک توفیقات کے ساتھ آج کے اس درس کا اختتام ہے، اور یہ سلسلہ انشاءاللہ مختلف علماء کے ذریعے سالہ گزشتہ کی طرح آپ کے سامنے جاری اور ساری رہے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔